अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारा कुरान वर्ड फॉर वर्ड कुरान का लेसन 2 है। और लास्ट टाइम हमने काफ़ी लंबी चौड़ी इंस्ट्रक्शंस कर ली थी, काफ़ी लंबी चौड़ी इंट्रोडक्शन हो गई थी कोर्स के बारे में, और गाइडलाइंस थे, सब कुछ थे। तो आज हम इंशाल्लाह सीधा स्टार्ट करेंगे अपना। कोई इंस्ट्रक्शंस इस वक्त नहीं बोलूंगी, जो भी होगा इंशाल्लाह आफ्टर द क्लास कर लेंगे ताकि क्लास हमारी स्टार्ट हो जाए। और चूंकि लास्ट टाइम हमने सिर्फ एक ही सेंटेंस किया था लेसन 1 में, तो मैं उस एक सेंटेंस को रिपीट कर देती हूँ। वैसे भी जितनी दफा हम कुरान स्टार्ट करेंगे हम अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ना ही पढ़ना, ये हमें हुक्म है और कुरान में हुक्म है, अल्लाह की तरफ से हुक्म है कि आप कुरान जब स्टार्ट करें तो आप उससे पहले अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम जरूर पढ़ लीजिएगा। तो एक जल्दी से क्विक रिव्यू कर देती हूँ, मैं हर रोज रिव्यू नहीं करूंगी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम का मतलब क्या है? अऊज़ु का मतलब है इंग्लिश में आई सीक रेफ्यूज या आई सीक प्रोटेक्शन। जिससे रह गया था कल लिखना, वो आज लिख सकती हैं। उर्दू में है मैं पनाह चाहती हूँ, मैं पनाह मांगती हूँ, मैं पनाह मांगता हूँ। व्हाटएवर इज, आपको इंग्लिश में लिखना है तो आप इंग्लिश में लिख लें, उर्दू में लिखना है तो उर्दू में लिख लें, और दोनों में लिखना है तो दोनों में लिख लें। सो जस्ट रिपीटिंग अगेन, आउज़ु आई सीक प्रोटेक्शन, आई सीक रेफ्यूज, मैं पनाह चाहती हूँ, मैं पनाह मांगती हूँ, मैं पनाह मांगता हूँ, मैं पनाह चाहता हूँ। बी का मतलब क्या है? अऊज़ु बिल्लाहि। बी का मतलब इंग्लिश में है विद, बाय, इन, डिपेंड करेगा, और भी बहुत सारी चीजें आ जाती हैं बी के साथ, बी का मतलब। लेकिन इस वक्त हमें चाहिए, समझिए कि विद या बाय, जो भी आप यूज करें, विद है बल्कि। तो और उर्दू में आप लिखेंगी की भी लिख सकती हैं, और के पास, यानी कि अऊज़ु बिल्लाहि, तो मैं पनाह चाहती हूँ अल्लाह के पास या अल्लाह की। आई सीक रेफ्यूज, आई सीक प्रोटेक्शन विद अल्लाह, ठीक है ना? अल्लाह अल्लाह है। मिन आप लिख लीजिए, जो कॉमन वर्ड्स है ना, बी और मिन, ये जो इन्होंने मेरी पूरी क्लासेस की हुई हैं अरबिक 1 से 4 तक, उनको बहुत अच्छी तरह आती हैं। लेकिन जो नए स्टूडेंट्स हैं, आई वुड सजेस्ट कि आप इनको खासकर साइड में लिख लिया करें। बी का मतलब है विद, बाय, इन। मिन का मतलब है फ्रॉम, यानी से उर्दू में। अशैतान सबको पता है शैतान का नाम है। अर रजीम मैंने आपको बताया था, जिस तरह हम रजम करते हैं, पत्थर मारते हैं शैतान को जाके, जो मरदूद, जो धुतकारा हुआ, जो रद्द किया हुआ, जो इंग्लिश में है द कर्स्ड, द एक्कर्स्ड, द रिजेक्टेड। आपको 3 नाम दे रही हूँ, इससे ज्यादा भी मीनिंग्स हैं लेकिन मैं 3 बता रही हूँ। इंग्लिश वाली द कर्स्ड, द एक्कर्स्ड, द रिजेक्टेड। और ये किसी ने कल पूछा था मुझसे कि ये किस किस्म की सिफा है। ये सिफा एक्चुअली मफऊल बन जाती है, यानी मरदूद, धुतकारा हुआ, पत्थर मारा हुआ, रद्द किया हुआ। तो पूरे सेंटेंस का है आई सीक रेफ्यूज या आई सीक प्रोटेक्शन विद अल्लाह फ्रॉम सेटन द कर्स्ड। उर्दू में है मैं पनाह मांगती हूँ या चाहती हूँ अल्लाह की शैतान मरदूद से। तो चलें आज का लेसन स्टार्ट करते हैं। हमारा सबसे पहले हमें यह हुक्म है कि हमें एक फंडामेंटल प्रिंसिपल है, एक फोरमोस्ट सबसे पहला उसूल है हमारी दीन का, कि जो कुछ भी हम स्टार्ट करें, एनीथिंग एंड एवरीथिंग, वी स्टार्ट विद द नेम ऑफ अल्लाह या इन द नेम ऑफ अल्लाह या बाय द नेम ऑफ अल्लाह। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये हमारे लिए एक रिमाइंडर है कि जो कुछ भी हम कर रहे हैं अल्लाह की रजा के लिए कर रहे हैं। वट एवर वी डू, आप यकीन करें कि अगर आपने घर का, आपने चूल्हा भी जलाया, आपने सफाई भी की, आपको मजा नहीं आ रहा है, आपको बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा है, कुकिंग भी अच्छी नहीं लग रही है, आप सिर्फ ये कि या अल्लाह मैं कर रही हूँ तेरी रजा के लिए, क्योंकि मेरा शौहर, मेरे बच्चे हैं, उनकी मेरी जिम्मेदारी है इस वक्त मैं उनको कुछ खिलाऊं पिलाऊं। तो दिल में सोच लें और अल्लाह की रजा के लिए कर लें। आप जो काम भी करेंगी तो इंशाअल्लाह ताला जब हम हर काम अल्लाह की रजा के लिए करेंगे और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से शुरू करेंगे, तो क्या होगा? आपको पता है कि इंशाअल्लाह ताला हमें उसमें कामयाबी होगी, हमें उसका अजर भी मिलेगा। और अल्लाह मतलब हाँ, ना सिर्फ हम कामयाब होंगे, हमें सवाब भी मिलेगा, और जो कुछ हम करेंगे उसमें अल्लाह ताला बरकत डालेंगे। आवर वर्क विल बी ब्लेस्ड, अल्लाह सुब्हाना व तआला विल ब्लेस आवर वर्क, जो भी हम करेंगे इंशाअल्लाह। और दूसरी बात ये है कि जब हम अल्लाह के नाम से शुरू करते हैं तो हम थिंक ट्वाइस करेंगे, बार बार सोचेंगे कि जो कुछ मैं कर रही हूँ क्या ये अल्लाह को पसंद है कि नापसंद है।
मसलन मैं वेगस जाऊं और मैं जाके करती हूँ कि मैं इसमें पैसे डाल रही हूँ स्लॉट मशीन में, और मैं पैसे डालते हैं या टोकन जो भी डालते हैं कि मैं वो डाल रही हूँ, तो बिस्मिल्लाह करके डालूंगी तो मेरा जैकपॉट निकलेगा या जो भी निकलेगा, तो मैं 10 दफा सोचूंगी, आई विल थिंक ट्वाइस कि वट एवर आई एम डूइंग इज इट टू प्लीज अल्लाह और डिसप्लीज अल्लाह, ये अल्लाह को खुश करेगा या अल्लाह मुझसे नाराज हो जाएंगे। तो अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हु की एक उन्होंने रिपोर्ट किया है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एवरी इंपॉर्टेंट वर्ड और मैटर दैट डज नॉट बिगिन विद द रिमेम्बरेंस ऑफ अल्लाह इज वुंडेड। वुंडेड दूसरा लफ्ज इसका डिसफिगर्ड, अरबिक का लफ्ज है, उसकी इसकी ये ट्रांसलेशन है डिसफिगर्ड, हर्ट या स्पॉइल्ड। यानी जो जरूरी काम हम शुरू करेंगे लेकिन अल्लाह के नाम से नहीं शुरू करेंगे, वो क्या हो जाएगा, वुंडेड होगा यानी जख्मी होगा, वो डिसफिगर्ड होगा यानी उसकी शक्ल बिगड़ी हुई होगी, वो हर्ट होगा यानी वो अगेन जख्मी होगा, स्पॉइल्ड होगा यानी वो बिगड़ गया होगा। इसका मतलब ये कि जब हम अल्लाह के नाम से शुरू नहीं करते हम महरूम रह जाते हैं। किस चीज से महरूम रह जाते हैं? वी डिप्राइव आवरसेल्व्स ऑफ द ब्लेसिंग्स ऑफ द गुडनेस एंड ऑफ ईज। ब्लेसिंग्स क्या होता है? बरकतों से, अल्लाह की बरकतों से हम महरूम रह जाते हैं। गुडनेस यानी अच्छाई, और ईज मतलब आसानी। तो हमारा काम मुश्किल भी हो जाता है, आसान नहीं रहता, उसमें बरकत नहीं रहती है। इसलिए हम जब बिस्मिल्लाह कहते हैं तो हम इनवाइट करते हैं और हम वेलकम करते हैं कि अल्लाह की ब्लेसिंग्स, अल्लाह की मदद हमारे साथ शामिल हाल हो और हमारा काम बेहतरीन भी हो जाए, आसान भी हो जाए। ब्यूटीफुल। आप सोच लें, बिस्मिल्लाह पे तो लोग पूरे पूरे लेक्चर्स आपको दे देंगे, मैंने दिस शॉर्टेस्ट दैट आई कुड मेक। एक और बात है, जब हम बिस्मिल्लाह कहते हैं तो हमारा ईमान, आवर फेथ एज मुस्लिम्स इंक्रीज हो जाता है। क्यों इंक्रीज होता है, क्यों बढ़ता है? क्योंकि हम ऑल्दो हम अल्लाह को देख नहीं सकते हैं, लेकिन हमें अल्लाह की प्रेजेंस फील होती है, हमें पता चलता है, हम जानते हैं कि अल्लाह हमारे बहुत करीब है, ही इज वेरी क्लोज टू अस, और वो हमें सुन रहा है, वो हमें देख रहा है। इससे हमारा और अल्लाह का जो आपस का रिश्ता है, जो बॉन्ड है, वो मजबूत होता जाता है। इट मेक्स आवर बॉन्ड विद अल्लाह स्ट्रॉन्गर देन एवर। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम सबको आता है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कहना, चाहे तजवीद आती हो या नहीं आती हो, इंशाल्लाह कोशिश करें कि आप उसको सही तरह से प्रोनाउंस भी कर सकें। तो इसको कहते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का नाम है बसमला। जो लिखना चाहे लिखें, जरूरी नहीं है, जो लिखना चाहे लिख लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को कहते हैं बसमला। और अल्हम्दुलिल्लाह हमें ना सिर्फ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कहना भी आता है, बल्कि हमें उसका मीनिंग भी आता है, सबको आता है, बचपन से सिखाया जाता है। लेकिन चलें अब हम उसके एक एक वर्ड को देख लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मी दो लफ्ज हैं, बी और इसम। बी का मतलब आप पढ़ चुके हैं, विद, बाय, इन, और यहां पर हम कहेंगे साथ या से, जो भी आप कहेंगे। इसम, इसम क्या चीज है? उसका रूट लेटर्स लिख लीजिए। इसम के रूट लेटर्स हैं सीन, मीम, वाओ। सीन, मीम, वाओ। इसम क्या चीज होता है? नाम, यानी इंग्लिश में नेम। तो बिस्मी, विद द नेम। अब चूंकि हमने एक खास नाम का लिखना है तो विद नेम नहीं कहेंगे, विद द नेम कह देंगे। इसम का मतलब नेम, लेकिन अब हम बिस्मी कह देंगे तो वो अब एक खास नाम बन जाएगा, यानी विद द नेम। उर्दू में हम कहेंगे साथ नाम, या अल्लाह के नाम से। और इसके बाद लफ्ज अल्लाह है, वो आप पढ़ चुके हैं कल। अल्लाह प्रॉपर नेम ऑफ अल्लाह है, अल्लाह का जाती नाम है, अल्लाह का खास नाम है। तो पूरा जब आप कहेंगे बिस्मिल्लाह, इन द नेम ऑफ अल्लाह, विद द नेम ऑफ अल्लाह, बाय द नेम ऑफ अल्लाह, जो आपको कन्वीनियंट लगे आप वो यूज करें, सब करेक्ट है। उर्दू में आप कहेंगी अल्लाह के नाम के साथ या साथ नाम अल्लाह के। अगर आप एक एक वर्ड लिख रही हैं, आपको रनिंग इंग्लिश में लिखना है तो अल्लाह के नाम के साथ, अगर आपने वर्ड बाय वर्ड लिखना है तो साथ नाम अल्लाह के। तो अल्लाह के नाम के साथ, और फिर आगे जो अल्फाज आ रहे हैं, दो आ रहे हैं, अर रहमान अर रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह ताला अपने आप को ये दो डिस्क्रिप्शंस दे रहे हैं, दो सिफात अल्लाह ताला शुरू में ही अल्लाह का नाम स्टार्ट करते हैं और अल्लाह ताला में अपनी दो डिस्क्रिप्शंस दे रही हैं। और इससे पहले कि मैं आपको इसकी इंग्लिश और उर्दू ट्रांसलेशन बताऊं, मुझे थोड़े से कुछ आपको थोड़ा सा ब्रीफ करने दीजिए कि अर रहमान और अर रहीम का नाम क्या। अभी ट्रांसलेशन मत लिखिए आप। दोनों अर रहमान और अर रहीम उनका सेम ही रूट लेटर है, रा हा मीम, रा हा मीम। ओके, तो दोनों का एक ही, दोनों के रूट लेटर्स एक ही हैं। चलें, मुबारक हो, आज शायदा भी आ गई क्लास में। तो अस्सलाम वालेकुम शायदा, अभी जवाब नहीं दीजिएगा, कोई बात नहीं, दिल में जवाब दे दें, क्लास चल रही है। तो रहमान और रहीम दोनों के सेम रूट लेटर्स हैं, रा हा और मीम। और इंग्लिश में इन रूट लेटर्स का मतलब अगर आप सोचा देखें तो डिक्शनरी में तो बहुत लंबे मीनिंग्स होंगे, लेकिन मैंने चार उठाए। मर्सी, पिटी, फॉरगिवनेस
ness, forgiveness and compassion. mercy, pity, forgiveness, compassion, ये रूट लेटर्स का मतलब है. उर्दू में इनका क्या मतलब है? रहम करना, तरस खाना, मुआफ करना, forgiveness is मुआफ करना, और compassion यानी शफकत से पेश आना. दोबारा कहती हूँ, रहम करना mercy, pity तरस खाना, forgiveness मुआफ करना, compassion शफकत से पेश आना. अरबिक में इसके लिए एक वर्ड है रहमा. रहमा इस यानी मर्सी, पिटी, वो रूट लेटर्स थे, और ये रहमा इसका वर्ड है पूरा. तो अब आप देखते हैं कि जब आप कोई भी इंग्लिश की ट्रांसलेशन उठाते हैं, आप उसको पढ़ेंगे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. आई एम श्योर आप सबने पढ़ी होगी, उसमें लिखा होगा द मोस्ट बेनिफिसेंट, द मोस्ट मर्सीफुल. अब आप ये बताइए कि ये जो बेनिफिसेंट लफ्ज है, आप अपनी आम लाइफ में कभी यूज करते हैं? नहीं यूज करते हैं. तो ये ट्रांसलेशन जो है, जो हम कोई लफ्ज यूज ही नहीं कर रहा है, लिटरेचर को भी नहीं एक्सप्लेन कर रहा है, प्रॉपरली अंडरस्टूड भी नहीं हो रहा है, तो व्हाई शुड वी यूज दिस वर्ड एज द मोस्ट बेनिफिसेंट? इट डज नॉट इवन गिव द फुल मीनिंग ऑफ अर्रहमान एंड अर्रहीम. सिमिलरली उर्दू में जब हम लिखते हैं तो क्या लिखते हैं? बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला. बड़ा मेहरबान. अगेन दिस इज नॉट द बेस्ट ट्रांसलेशन. उर्दू में जब आप कहते हैं मेहरबानी, तो मैं आपको कह सकती हूँ आप मेरे ऊपर ये मेहरबानी कर दीजिए सर, आप ये करिए. क्या उसमें रहम शामिल होती है? नहीं, रहम नहीं होता है उसमें. कंप्लीट पिक्चर हमको नहीं मिलता है. तो रहम, अच्छा रहम जो रूट लेटर्स हैं रा हा मीम, उससे एक और वर्ड भी बनता है. बहुत सारे वर्ड्स बनते हैं, लेकिन एक और भी वर्ड बनता है जिसको कहते हैं रहीम. रहीम क्या चीज होती है? हमारे एक माँ की जो वूम्ब होता है, द वूम्ब ऑफ अ मदर, जिसके अंदर बच्चा पलता बढ़ता है. तो ये अब हमने रहमान भी देखा, रहीम भी देखा, रहीम भी देखा, लेकिन ये तमाम अल्फाज है, तो हमें अब अंडरस्टैंड करना होगा कि ये तीन वर्ड्स जो हैं सेम रूट लेटर से आई हैं, तो ये डिफरेंट इसका कॉन्टेक्स्ट क्या है, डिफरेंट मीनिंग क्या है. सबसे पहले तो रहीम का बता दूं. रहीम, एक माँ का रहीम क्या होता है? ये इस आइडिया से इसका नाम पड़ा है, अरबों ने डाला है कि इसमें माँ के पेट में जब बच्चा होता है तो माँ के उस वक्त अल्लाह के बाद माँ के रहमो करम पे होता है. माँ जो है उसके जो फीटस जब माँ के पेट में होता है, माँ के वोम में होता है, तो सारी जो उसकी परवरिश होती है अल्लाह के बाद माँ के अंदर से हो रही होती है. अल्लाह करा रहा होता है, लेकिन माँ के अंदर से हो रही होती है. माँ की ग़िज़ा, माँ की सांस, माँ की हर चीज, उसको पानी वानी, जो माँ दवाइयां जो कुछ खा रही हो, बच्चे को नरिशमेंट मिल रही, तो बच्चा उससे ग्रो कर रहा होता है. तो देखें, हर एंगल से बच्चा जो है वो माँ की मर्सी पे होता है. ठीक है, इसीलिए मर्सी, रहम, इसीलिए रहीम नाम है. इससे अभी हम कंसर्न नहीं है, सिर्फ मैं आपको एग्जांपल दे रही थी. अर्रहमान क्या चीज है? उसको अगर आप देखा जाए, अगेन बहुत लंबी उसकी आपको क्लासिफिकेशन और बहुत एक्सप्लेनेशन मिलेगी, लेकिन मैं आपको 3 फीचर्स बताना चाहती हूँ अर्रहमान या रहमान के बारे में, उसकी जो लिंग्विस्टिक स्ट्रक्चर है और उसके मतलब से. एक तो ये है वो चीज जो बहुत एक्सट्रीम है, यानी जब आन आ जाता है, किसी लफ्ज के साथ आन आ जाता है उसके एंड में, उसका मतलब ये चीज एक्सट्रीम बन गई है, ये अनइमेजिनेबल बन गई है. तो अगर हम कहते हैं रहमान, उसका मतलब है एक्सट्रीमली मर्सीफुल. एक्सट्रीमली मर्सीफुल इंग्लिश में बहुत ज्यादा रहम करने वाला, सबसे ज्यादा रहम करने वाला. लेकिन इसके साथ जब आन आता है, तो आन के साथ ये भी इंप्लाई होता है कि ये अभी प्रेजेंटली ये चीज हो रही है, जो भी चीज हो रही है वो इस वक्त है, ऑन गोइंग है, इट इज हैपनिंग राइट नाउ. लेकिन इसके साथ एक तीसरी चीज होती है, मैंने आपको बताया 3 चीजें बताऊंगी तो पूरा मतलब समझ में आएगा, सॉरी. तो ये है कि ये चीज परमानेंट नहीं है. अल्लाह की क्वालिटीज परमानेंट है रहम की, लेकिन जब हम कहते हैं अर्रहमान, तो वो चीज इसलिए परमानेंट नहीं होती है क्योंकि ये जब आप देखते हैं कि जौआन का क्या मतलब है? जौआन का मतलब भूखा. सारी उम्र तो कोई भूखा नहीं रह सकता ना. अतशान का मतलब है थर्स्टी, प्यासा. सारी उम्र तो हम नहीं रह सकते हैं ना. गदबान का मतलब है एंग्री, गुस्से में. तो क्या सारी उम्र तो हम गुस्से में नहीं रह सकते हैं ना. तो इनमें जो कॉमन चीज है वो ये है कि ये सब टेम्परेरी चीजें हैं, ये प्रेजेंट टेंस में है, ये हाजिर में है, और इसके बाद अगर कोई चीज ऐसी हो जाए तो ये चीज खत्म हो जाएगी. अगर खाना खा लेंगे भूख खत्म हो जाएगी, पानी पी लेंगे प्यास खत्म हो जाएगी, और गुस्सा पता नहीं किस चीज से खत्म होगा, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम से गुस्सा खत्म होगा, या पता नहीं किस चीज से, जिसने गुस्सा दिलाया है वो कुछ करेगा तो खत्म होगा. तो ये फीचर यही इंप्लाई करती है कि अल्लाह का नाम भी अर्रहमान है, तो उसका मतलब ये कि वो एक्सट्रीमली मर्सीफुल है, बहुत ज्यादा रहम करने वाले हैं, सबसे ज्यादा रहम करने वाले हैं. लेकिन
لیکن کیا اللہ تعالیٰ ہم پہ یہ جو ایکسٹریم رحم ہے کیا اس کو چھوڑ سکتے ہیں؟ کین ہی ڈو دیٹ؟ یس ہی کین ڈو دیٹ. وہ کب کریں گے؟ جب ہم ان کی اطاعت نہیں کریں گے، جب ہم ڈس اوبیڈینس کریں گے، جب ہم اللہ کے غضب کو پکاریں گے، جب ہم اللہ کو ناراض کریں گے. ٹھیک ہے، یہ الرحمن کے معنی ہے. رحیم کے کیا معنی؟ الرحیم، یہ دو یونیک فیچرز ہیں اس کے. ایک تو یہ ہے کہ رحیم جو ہے وہ پرماننس ہے، یعنی جو رحیم ہے وہ رحیم ہے، ہمیشہ رحیم ہے، تو ہمیشہ رحم کرنے والا ہے وہ. ٹھیک ہے نا. اللہ جو ہے وہ انگلش میں آپ یوز کر سکتے ہیں، ہی از پرپیچولی مرسیفل، he is always merciful, he is constantly merciful, he is endlessly merciful, یعنی his mercy is always going to be there. اللہ کی رحمت، اللہ کا جو رحم ہے وہ ہمیشہ رحم اللہ کے پاس رہے گا. یہ کوالٹی ہے جو ہمیشہ رہے گی. میں نے آپ کو شاید اگزامپل دیا تھا، شیخ اکرم کی اگزامپل دی تھی جب ہم عربک پڑھ رہے تھے. سوری تھوڑا سا ڈسٹریکٹ کرتی ہوں، آپ کو یاد رہیں گی یہ باتیں. جب کوئی ہنسی کی بات ہوتی ہے بات یاد ہی رہ جاتی ہے نا، سیریس بات یاد نہیں رہتی ہے. جب انہوں نے بتایا تھا کہ جب ہم کہتے ہیں جمیل، تو جمیل بھی اسی طرح نا این کا آتا ہے نا، جیسے الرحیم ہے تو جمیل، وہ بھی جس میں یا آ جاتا ہے وہ جمیل ہے. تو وہ کہتے ہیں ایسا نہیں ہو سکتا کہ ایک کوئی انسان ہے وہ خوبصورت ہے تو وہ آج صبح خوبصورت ہے اور شام کو بدصورت ہے، یا صبح بدصورت ہے اور شام کو خوبصورت ہے. لیکن پھر انہوں نے ایڈ کیا انلیس کہ وہ میک اپ لگا کے خوبصورت ہو رہی تھی. تو اس طرح کی باتیں وہ بولتے ہیں شیخ اکرم. سیکنڈلی یہ چیز ہے کہ ضروری نہیں ہے کہ وہ جو رحیم ہے وہ پرماننٹ کیریکٹرسٹک ہے، پرماننٹ فیچر ہے، لیکن اٹ مے ناٹ بی ہیپننگ رائٹ ناؤ. جیسے رحمان تھا اٹ از ہیپننگ رائٹ ناؤ، لیکن رحیم اٹ مے ناٹ بی ہیپننگ رائٹ ناؤ. تو اللہ کی مرسی جو ہے وہ کانسٹنٹ ہے، پرپیچول ہے، لیکن ہو سکتا ہے اس مومنٹ پہ ہمارے پر ان کا رحم نہیں ہو رہا ہو. تو یہ اس میں انشاءاللہ ہم پہ تو ہو رہا ہے کیونکہ ہم اس کلاس میں ہیں. تو رحمان اور رحیم مجھے بتانا یہ تھا کہ دو صفات ہیں، الرحمن اور الرحیم. جب ہم کہتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم تو اس میں دونوں صفات کو کمبائن کر کے ان پانچوں یونیک کوالٹیز کو ہم کمبائن کرتے ہیں. تو جب ہم کہتے ہیں بسم اللہ کہتے ہیں یا بسم اللہ الرحمن الرحیم کہتے ہیں تو ہم اللہ کی اس مرسی کو پکار رہے ہوتے ہیں، اللہ سے وہ مرسی ایکسپیکٹ کر رہے ہوتے ہیں جو ان پانچوں ڈسکرپشنز میں آتی ہے، جو کہ الرحمن اور رحیم دونوں ہیں. تو ہم اللہ سے یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ اللہ ایکسٹرا مرسیفل ہوں گے، ہم پہ ایکسٹرا رحمان ہوں گے، ایکسٹرا رحیم ہوں گے، اور جو کچھ بھی ہم کر رہے ہیں، جس چیز کو بھی ہم نے سٹارٹ کیا اس میں ہمیں ہیلپ کریں گے، ہمیں گائیڈ کریں گے، ہماری مدد کریں گے، اور ہمارا انشاءاللہ ہمیں سکسیس تک پہنچائیں گے. ٹھیک ہے، یہی مطلب ہے اس کا. تو اسی لیے میں نے آپ کو کہا تھا کہ جب آپ ٹرانسلیشن یوز کریں گی تو آپ کو شروع میں آپ ٹرانسلیشن نہ یوز کریں. آپ کو میں جب یہ ٹرمز، یہ الفاظ سمجھا دوں ایک دفعہ، آپ کے ذہن میں یہ چیزیں بیٹھ جائیں کہ الرحمن الرحیم کا یہ صرف نہیں ہے کہ وہ نہایت ہی مہربان ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اردو میں سب سے زیادہ رحم کرنے والا الرحمن، اور رحیم کا آپ لکھیں ہمیشہ رحم کرنے والا. یہ دو آپ لکھ لیں آپ کے لیے کافی ہے. باقی جو میں نے لیکچر دیا وہ نہ لکھیں کوئی بات نہیں. تو اردو میں ہے سب سے زیادہ رحم کرنے والا رحمان، اور رحیم ہے ہمیشہ رحم کرنے والا. انگلش والے لکھیں دی آلویز مرسیفل، نہیں سوری دا موسٹ مرسیفل. رحمان کا لکھیں دا موسٹ مرسیفل اینڈ دی ایکسٹریملی مرسیفل. اور الرحیم کا لکھیں دا آلویز مرسیفل لکھ لیں، دا کانسٹنٹلی مرسیفل لکھ لیں، دا اینڈلیسلی یا پرپیچولی، جو آپ کو پسند ہے آپ. پتہ نہیں خیریت. ہلو، اوکے. تو سوری بیچ میں کال آئی تھی، میں اس کو میرے خیال ہے میں پتہ نہیں کہ وہ کر دیتی ہوں، چلے رہنے دیں. تو میں آپ کو اور ایگزامپلس بتاؤں گی اس قسم کے ورڈز کا کہ جس میں آپ دیکھیں گی کہ ایک لفظ لکھا ہوا ہے لیکن اس کی جو ایک ٹرانسلیشن ہے اٹ مے اور مے ناٹ بی دا بیسٹ ٹرانسلیشن. آئی ہوپ یو انڈرسٹینڈ مائی پوائنٹ. سب کو سمجھ آ گئی ہوگی. چلیں ہم نے ٹرانسلیشن کر لیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم کا کر لیا. اب اس کا تھوڑا سا گرامر کر لیتے ہیں. بی آپ کو پتہ ہے حرف جر ہے، آپ کو میں ریپیٹ نہیں کروں گی، آپ جن کو گرامر آتی ہے ان کو اتنی گرامر آتی ہے. اسم کیا چیز ہے؟ ناؤن ہے، اسم ہے، لیکن بسمی لکھا ہوا ہے، اسم کو مرفوع ہونا چاہیے تھا، لیکن مرفوع کیوں نہیں ہے؟ حرف جر کی وجہ سے، بی کی وجہ سے. تو
जार और मजरूर, बिस्मी, बी जो है वो जार है और इसम जो है वो मजरूर है। अल्लाह क्या चीज है? इसम, फेल और हरफ में से कल हमने किया था अल्लाह जो है वो प्रॉपर नेम ऑफ अल्लाह है, उसको मरफू होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर अल्लाह मजरूर क्यों है, बिस्मिल्लाही क्यों है? इसका जवाब ये है कि इस वक्त बिस्मिल्लाही जो है ना, तो अल्लाह जो है वो इस वक्त उनका मुदाफ इलैही है। मुदाफ इलैही हमेशा मजरूर होती है, और किस चीज का मुदाफ इलैही है? उसका मुदाफ किधर है? इस्मु, तो इस्मुल्लाही, तो बिस्मी भी मुदाफ विद द नेम ऑफ अल्लाह हो गया, जार मजरूर हो गया, और इस्मुल्लाही मुदाफ इलैही हो गया। लिख लीजिए आप लोग। चलिए, अब अर्रहमान और अर्रहीम, इसका ग्रामर क्या है? ये इसम, फेल या हरफ है, दोनों इसम है, दोनों इसम सिफात हैं। ये दोनों मजरूर क्यों है? क्योंकि ये दोनों सिफात जो हैं वो अल्लाह के साथ जुड़ी हुई हैं। तो अगर मौसूफ अल्लाह है और वो मजरूर, इस वक्त लफ्ज अल्लाह मजरूर है, तो उनकी सिफात भी मजरूर आएंगी। दे हैव टू टैली, दे हैव टू अग्री। ठीक है, अब हम सूरह फातिहा शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हमने पढ़ लिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुछ स्कॉलर्स के नजदीक, कुछ लोगों के नजदीक बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सूरह फातिहा की पहली आयत है, और कुछ लोगों के मतलब दो ओपिनियंस है, और कुछ लोगों के करीब जो है, कुछ लोगों के नजदीक उनकी ये ओपिनियन है कि सूरह फातिहा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन से स्टार्ट होता है। तो हमने इस वक्त बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कर लिया। आप जिस ओपिनियन को भी फॉलो करें। अब जो हमारी सूरह फातिहा की जो सेकंड आया कह लें या फर्स्ट आया कह लें, अब हम इसको स्टार्ट करते हैं। और अल फातिहा नाम है। अल फातिहा का क्या मतलब है? इसके रूट लेटर्स क्या है? फा ता हा, फा ता हा, और इसका मतलब है, रूट लेटर्स का मतलब है खोलना, टू ओपन, किसी चीज को खोलना यानी टू ओपन। ट्रांसलेशन क्या है? अल फातिहा, दी ओपनर, यानी खोलने वाला, एक खास चीज जो खोलने वाला। क्यों इसका नाम है खोलने वाला? बिकॉज जब हम कुरान खोलते हैं तो सबसे पहले ओपनिंग सूरा, ओपनिंग चैप्टर क्या है कुरान का? ये सूरा है, सूरतुल फातिहा। दूसरी बात ये, जब हम नमाज शुरू करते हैं, तो नमाज में भी हमारी जो फर्ज रेसिटेशन है, उसके अंदर सबसे पहले सूरह फातिहा है। हम सना पढ़ते हैं, उसके बाद हम ये फर्ज पढ़ते हैं जो कि हम पे फर्ज है, यानी अगर सना मिस हो जाए तो कोई बात नहीं, लेकिन सूरह फातिहा के बगैर नमाज नहीं होती है। सूरह फातिहा के और भी बहुत सारे नाम हैं, अब उनकी डिटेल्स में एक्सप्लेनेशन में नहीं पढ़ूंगी, लेकिन जस्ट नाम बता देती हूँ। उम्मुल किताब, उम्मुल कुरान, सबउल मसानी, अलहम्द, अस्सला, अशिफा। आप लोग इंशाल्लाह ऑनलाइन जाके इनकी एक्सप्लेनेशन देखना चाहें तो देख लें, मुझसे पूछना चाहें तो अलहदा से मुझसे भी पूछ लें। तो अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, मैंने आपको बता दिया पहली या सेकंड आया है, डिपेंड करती है, डजंट मैटर। अलहम्द के जो रूट लेटर्स हैं, हा मीम दाल, हमद, हा मीम दाल। इसका मतलब क्या है? इसके कुछ मानी हैं, मैं 2-3 मानी आपको बता दूं। इंग्लिश में टू प्रेज, टू पे भी है, टू रेकम्पेंस, टू थैंक, टू प्रेज, टू पे, टू रेकम्पेंस, टू थैंक। उर्दू में अगर आप इंग्लिश में आप ट्रांसलेशन में अगर देखेंगे अलहम्द क्या चीज है, अच्छा उर्दू में मैं आपको समझाती हूँ इसका क्या होगा। ये सिर्फ हा मीम दाल के मानी है, यानी तारीफ, देना, जजा और शुक्र, ये सब चीजें आ गई इसके मतलब है। और बॉल भी बहुत, एक डिक्शनरी खोलेंगी तो बहुत सारी आ जाएंगी। जब आप कोई उर्दू ट्रांसलेशन खोलेंगे और उसमें आप देखेंगे अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तो उसमें क्या लिखा होगा? सब तारीफें। ये एक चीज को सिर्फ बता रही हैं। इंग्लिश ट्रांसलेशन क्या बोलेगी? ऑल प्रेजेस। लेकिन मैं सिंपल क्वेश्चन आपको पूछ रही हूँ, जवाब भी मैं खुद ही दे रही हूँ, कोई इतने सारे लोगों में से अब कौन हाथ उठाएगा? तो जब हम कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, हम किस वक्त कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह? हम उस वक्त कहते हैं जब अल्लाह का शुक्र है। कोई भी चीज होती है, कोई भी अच्छा काम होता है, कोई भी चीज होती है, हम किसी चीज से भी खुश होते हैं तो हम क्या कहते हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, है ना? तो अल्हम्दुलिल्लाह का क्या मतलब हो गया? एक्चुअली ऑल प्रेजेस एंड ऑल थैंक्स, ऑल प्रेजेस एंड ऑल थैंक्स। अगर आप ये लिख लेते ये काफी है। अल्हम्दुलिल्लाह इंग्लिश में ऑल प्रेजेस एंड ऑल थैंक्स। उर्दू में आप क्या लिखेंगी? सब की सब तारीफ और तमाम तर शुक्र, सब की सब तारीफ और तमाम तर शुक्र, यानी तारीफ की एक खास किस्म है। हम तारीफ भी करें, हम शुक्र भी अदा कर रहे हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह, ली क्या चीज है? अगेन ली का मतलब है, उसका मीनिंग है फॉर, ली का मीनिंग है फॉर या बिलोंग टू इंग्लिश में, या ड्यू टू, फॉर, बिलोंग टू, ड्यू टू,
ٹھیک ہے. اور اردو میں آپ کیا کہیں گے؟ کے لیے, یعنی یہ کسی کا ہے یا کسی کے لیے ہے. اگر میں کہتی ہوں نا میرے پاس ایک چیز ہے تو میرا ایک گھر ہے, تو میں کہوں گی لی بیتون, ایسے بھی میں کہتی ہوں نا لی, کہ میرا ایک گھر ہے اور وہ گھر میرے لیے ہے. تو کے لیے بھی ہے اور کا بھی ہے, دونوں چیزیں آتی ہیں. میرا تو اس وقت جو ہے للہ, اللہ کو بلونگ کرتی ہے, اللہ کی بھی ہیں اور اللہ کے لیے بھی ہیں. سب چیزیں, سب تعریفیں اللہ کی ہیں, اللہ کے لیے بھی ہیں, اللہ کو ڈیو بھی, اللہ کو بلونگ بھی کرتی ہیں, ان کے بھی ہیں اور ڈیو بھی ہیں. ہمیں دینا بھی, ہم نے کہنا بھی, سب تعریف اور سب شکر کس کا کرنا ہے؟ اللہ کا کرنا ہے. تو اور آگے اللہ, آپ کو پتا ہے اللہ کا کیا مطلب ہے؟ تو الحمدللہ کا مطلب ہے تمام تعریفیں, سب کی سب تعریف اور تمام پر شکر اللہ کے لیے ہے. انگلش میں آپ کہیں گے all praise and all thanks belong to Allah, due to Allah, for Allah, جو بھی آپ کہنا چاہیں سب ٹھیک ہے. ٹھیک ہے نا. تو اس کا یاد رکھیے گا کہ اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم کسی کو شکریہ نہیں ادا کر سکتے, کسی کو تھینک نہیں کر سکتے. یہ جو تعریف ہے خاص قسم کی تعریف ہے جس کے ساتھ شکر بھی ہے اور پریز بھی ہے, دونوں ہیں. رب, الحمدللہ رب العالمین. رب کیا ہے؟ رب کے روٹ لیٹرز کیا ہے؟ را با با, را با با. اس کا مطلب کیا ہے؟ ابھی آپ لکھیں مت, ابھی صرف آپ یہ دیکھیں کہ زیادہ تر ٹرانسلیشنز میں آپ دیکھیں گے تو یا الہ لکھا ہوگا یا معبود لکھا ہوگا, الہ یا معبود, کہیں کہیں پر پروردگار لکھا ہوگا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جب الہ لکھا ہوا ہے اس کا مطلب یہ کہ جس کی عبادت کی جائے, جس کو خدا مانا جائے. تو اور انگلش میں کیا لکھا ہوگا؟ the one who is worshipped اور that which is worshipped. یہ کوئی ہستی ہے یا یہ کوئی چیز ہے, یہ کوئی پتھر ہے, کوئی مورتی ہے, جو بھی ہے وہ سب کے سب الہ ہیں. اور انگلش میں کیا اس کو ٹرانسلیٹ کرتے ہیں؟ رب کو کہتے ہیں لارڈ یا کہتے ہیں گاڈ, دونوں چیزیں کہتے ہیں, لارڈ بھی کہتے ہیں, گاڈ بھی کہتے ہیں. لیکن بہت سارے الہ بھی ہو سکتے ہیں, بہت سارے لارڈز بھی ہو سکتے ہیں, بہت سارے گاڈز بھی ہو سکتے ہیں لوگوں کے, میرے اور آپ کے نہیں, الحمدللہ. اور اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن میں جگہ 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 یہ بار بار بتاتے ہیں کہ لوگوں نے ملٹیپل ارباب چن لیے, رب کی جمع ارباب اور الہ کی جمع آلہہ. تو لوگوں نے ملٹیپل آلہہ اور ملٹیپل ارباب جو ہیں وہ چن لیے. اللہ تعالیٰ سورہ توبہ میں فرماتے ہیں, سورہ نمبر 9 آیا نمبر 31, کہ جو Jews and Christians, the Jews and the Christians have taken their scholars and their monks as lords besides Allah. یعنی جو یہودی اور عیسائی ہیں ان لوگوں نے اپنے جو ریبائز ہیں, ان کے جو اسکالرز ہیں, ان کے جو بھی ان کے جو عالم ہیں, ان لوگوں کو اپنے رب بنا لیا انہوں نے, ارباب, لفظ ارباب بنا لیا ہے. اللہ تعالیٰ سورہ الجاسیہ میں بھی کہتے ہیں, فرماتے ہیں سورہ نمبر 45 آیا نمبر 23, آپ یہ دیکھیں کیا کہتے ہیں. آپ نے کبھی اس کو دیکھا ہے جس نے اپنی خواہشات کو اپنا خدا بنا لیا؟ اس نے اپنی خواہشات کو اپنا خدا بنا لیا. اب ہم سنتے ہیں, پڑھتے ہیں قرآن کو, حدیث کو, لیکن ہم کرتے ہیں وہ جو ہمارا دل چاہتا ہے. تو ہمارے لیے خدا کون ہے؟ ہم کس کی اطاعت کر رہے ہیں؟ ہم کس کی بات مان رہے ہیں؟ وہ ہمارے خدا ہو گیا نا. ہمارا بزنس ہمارا خدا ہو گیا. ہماری ہر چیز جو ہماری خواہشات ہے, جس چیز کی ہمیں بہت زیادہ تمنا ہے, وہ ہماری, اسی کو ہم پرسو کرتے ہیں نا. جس چیز کو پرسو کرنے کی کوشش کرتے ہیں وہی ہماری خدا بن. اور اللہ تعالیٰ کی الفاظ ہے, یہ میرے اور آپ کے نہیں ہے, یہ اللہ تعالیٰ خود کہتے ہیں کہ آپ نے کسی کو دیکھا ہے ایسے افرائیت, میرے پاس ابھی آیت نہیں ہے لیکن آپ دیکھ لیجیے گا کہ آپ نے اس کو دیکھا ہے جو اپنے الہ کو, وہ اپنے خواہشات کو اپنے معبود بنا لیتے ہیں. سورہ یاسین میں بھی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, سورہ نمبر 36 آیا نمبر 30, do not worship الشیطان, لا تعبدوا الشیطان, لا تعبدوا الشیطان, do not worship the شیطان. تو ورشپ کا لفظ کیا ہے؟ کیا ہم شیطان کی ورشپ کرتے ہیں؟ نہیں, شیطان کی ورشپ نہیں کرتے, لیکن ہم شیطان کو اوبے کر لیتے ہیں, شیطان کو فالو کر لیتے ہیں. شیطان ہم کو وسواس ڈالتا ہے, ہمیں بہکاتا ہے اور ہم بہک جاتے ہیں. ٹھیک ہے, تو جسٹ ٹو میک اٹ کلیئر کہ رب کے معنی جو ہیں وہ کچھ بھی ہو سکتے ہیں, لوگ بنا سکتے ہیں. اور ہمیں یہ بھی معلوم ہے, دیکھیے فرعون نے اپنے آپ کو کیا کہا, انا ربکم الاعلی, اپنے آپ کو رب بنا لیا کہ ہمیں سب سے اونچا, آپ کا رب تو میں ہی ہوں. کرسچنز کس کو رب کہتے ہیں؟ لارڈ جیسس کہتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام کو. بدھسٹ کس کو کہتے ہیں؟ لارڈ بدھا کہتے ہیں. اور ہندوازم میں تو بہت سارے خدا ہیں, سو مینی آلہہ. انگلینڈ میں کتنے سارے لارڈز ہیں, لارڈ فلاں تو لارڈ فلاں تو لارڈ فلاں, اور ڈیٹیل میں نہیں جاتی ہوں. اتنا آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ لارڈ اور الہ
چاہے انگلش میں ہو چاہے اردو میں ہو, چاہے آپ اس کو معبود کہیں چاہے کچھ بھی کہیں, یہ کلیئر پکچر یا کمپلیٹ پکچر نہیں دیتا ہے. رب کے معنی کیا ہے؟ رب کی ایک لمبی چوڑی لائن میں آپ کو دے سکتی ہوں, لیکن تھوڑے سے دیتی ہوں. رب کیا ہے؟ انگلش والے لکھ لیں, رب کیا ہے؟ دا کریٹر, دا لارڈ, دا ماسٹر, دا اونر, دا سسٹینر, دا چیریشر, دا نرشر, دا پرووائڈر آف سیفٹی اینڈ سیکورٹی. میں نے تھوڑے سے ریلیونٹ ڈال دیے یہاں پر, تمام ریلیونٹ ہیں اللہ کے, جو کچھ اللہ کرتا ہے آل ان آل اللہ ہی رب ہے. دا کریٹر, دا لارڈ, دا ماسٹر, دا اونر, دا سسٹینر, دا چیریشر, دا نرشر, دا پرووائڈر آف سیفٹی اینڈ سیکورٹی. اردو میں آپ لکھ لیں کہ پیدا کرنے والا, مالک, زندگی دینے والا, زندہ رکھنے والا, امن امان دینے والا, پالنے والا, پرورش کرنے والا. اور جو میں نے آپ کو بتایا کہ کچھ لوگ یوز کرتے ہیں پروردگار, دیٹ از اسٹل ویری کلوز ٹو جو مطلب ہونا چاہیے, پالنے والا, پرورش کرنے والا. اللہ تعالیٰ نے ہمارے پیرنٹس کو بھی, آپ نے دیکھا قرآن میں لکھا ہے رب ارحمہما کما ربیانی صغیرہ, کہ ربر اے رب آپ دونوں ہمارے پیرنٹس پہ رحم فرمائے, کما ربیانی صغیرہ جس طرح انہوں نے ہماری پرورش کی ہے. رب کا ہے اللہ نے ان کو, کما ربیانی صغیرہ جیسے انہوں نے ہماری پرورش کی ہے جب ہم چھوٹے تھے, جیسا انہوں نے پالا جب ہم چھوٹے تھے. تو اس لیے آپ اب دوسری دفعہ آپ کو بتا رہی ہوں, آپ انڈرسٹینڈ کر لیں گے. پہلے میں نے آپ کو بتایا حمد کے معنی, اس سے پہلے رحمان رحیم کا بتایا, اب میں آپ کو رب کی بتا رہی ہوں کہ اس سٹیج پہ ٹرانسلیشن مت لیں, آپ میننگ انڈرسٹینڈ کر لیں ورڈ کی, اور انشاءاللہ جب آپ لوگوں کو سب سمجھ آ جائے گا, تھوڑا آگے چلے جائیں گے, پھر بیسک ٹرمز آپ کو پتا چل جائیں گے, رب, الہ, اللہ, یہ سب چیزیں, تو پھر آپ اپنے لیے ٹرانسلیشن لینا چاہیں تو لے لیں. تو اس کلاس میں میں کیا پریفر کروں گی کہ جب رب کا لفظ آتا ہے آپ نیچے اس کی ٹرانسلیشن لکھیں رب. یہ سب چیزیں آپ نوٹس میں لکھ لیں, لیکن ٹرانسلیشن لکھیں رب. انگلش والے بھی اور اردو والے بھی جب ہم پڑھیں گے ہم اس کے لیے رب کا لفظ یوز کریں گے. لارڈ نہیں کہیں گے, الہ نہیں کہیں گے, معبود نہیں کہیں گے, کچھ بھی نہیں کہیں گے, خدا نہیں کہیں گے, ٹھیک ہے نا. اگر کسی اور کے بارے میں ہم کہہ رہے ہیں کہ لوگوں نے ان کو اپنا خدا مان لیا, وہ ٹھیک ہے, لیکن اپنے رب کے لیے, رب العالمین کے لیے اس وقت ہم صرف رب لکھیں گے. نیکسٹ ورڈ کیا ہے؟ عالمین, رب العالمین, الحمدللہ رب العالمین. عالمین کس, اس کے روٹ لیٹرز کیا ہیں؟ عین لام میم, عین لام میم. عالمین پلورل ہے, عالم اس کا سنگولر ہے. تو اس کا انگلش میں ٹرانسلیشن کیا ہے؟ سمپل ٹرانسلیشن ہے the worlds of the universe, the worlds of the universe, یعنی تمام عالموں کا. عالمین پلورل ہے نا, تو ایک یونیورس ہے, لیکن یہ تمام ایک یونیورس کے اندر بہت سارے عالم ہیں, تو تمام عالموں کا, تمام جہانوں کا, یہ دونوں کریکٹ ہیں. تو رب العالمین کا مطلب ہے the rub of all things and all beings created by Allah. رب العالمین, اب آپ نے رب کا لکھا تھا, اب آپ پورا لکھ لیں the rub of all things and all beings created by Allah. سب اللہ کی کریشن ہے, اگر آپ all things and all beings بھی کہہ دیں تو بھی ٹھیک ہے, created by اللہ لکھنے کی ضرورت نہیں ہے, اتنا کافی ہے. the rub of all things and all beings, یعنی اردو میں آپ لکھیں گی تمام چیزوں کا اور تمام چیزوں کا اور اللہ کی تمام مخلوق کا رب. آپ یہ بھی کہہ سکتے تمام چیزوں کا اور تمام مخلوق کا رب. چیزیں بھی اللہ نے بنائی ہیں, لیکن سب چیز کا رب جو ہے وہ اللہ ہی ہے, ٹھیک ہے. تمام چیزوں کا اور تمام مخلوق کا رب بھی آپ کہہ سکتے ہیں, ٹھیک ہے, وہ بھی ٹھیک ہے. تھوڑی سی گرامر اس کی کر لیتے ہیں. الحمدللہ رب العالمین. الحمد کیا چیز ہے؟ الحمد اسم, فعل, حرف میں سے کیا چیز ہے؟ اسم ہے. اسم ہے اور وہ مرفوع ہے, الحمدو, ٹھیک ہے, مرفوع ہے. یہ کس قسم کا سینٹنس ہے؟ الحمدللہ رب العالمین, یہ نامنل سینٹنس ہے, یعنی یہ جملہ اسمیہ ہے. گرامر والے لکھ لیں, جملہ اسمیہ ہے. یہ مبتدا ہے یا خبر ہے؟ جملہ اسمیہ میں دو پارٹس ہوتے ہیں, ایک مبتدا ایک خبر. یہ مبتدا ہے, تو اس کی خبر کیا ہے؟ اس کی خبر ہوگی للہ, الحمد للہ. لیکن للہ ہی کیا ہے؟ اس کو مرفوع ہونا چاہیے. مجرور کیوں ہے؟ اس لیے کہ اس میں لی آ گیا ہے. اس کی خبر ہے, لیکن یہ ایکچوئل خبر نہیں ہے, تو اس کو ہم کہیں گے ان پلیس آف خبر, فی محلی خبر, ٹھیک ہے نا. یہ فی محلی خبر ہے. تو میں نے آپ کو یہ لفظ نہیں بتایا, آپ کو لکھنے کی ضرورت نہیں ہے, کوئی بات نہیں, آپ کنفیوز ہو جائیں گی. تو للہ کی وجہ سے, چونکہ خبر ہے, مبتدا اور خبر دو چیزیں ہونی ضروری ہیں, اور مبتدا ہم نے بتا دیا الحمد ہے, تو للہ خبر کی جگہ پہ ہے, اور اس میں چونکہ لی ہے جو حرف جر ہے, اس کے وجہ للہ, اس کے بعد اللہ نہیں ہے, اس لیے الحمد للہ. رب العالمین کا گرامر کیا ہوگا؟ مضاف مضاف الیہ.
रब्बुल आलमीन, लेकिन वो क्यों रब्बिल आलमीन है, मरफू होना चाहिए? इसकी दो एक्सप्लेनेशंस हैं ग्रामर वालों के लिए। एक तो ये कि ये बदल है, यानी अल्लाह की प्लेस में यूज हुआ है। जब हम कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाही, फिर हम कहते हैं रब्बुल आलमीन, तो वो चूंकि लिल्लाही है, उसके बदले रब यूज हुआ है यहाँ पर। यू कुड डू विदाउट द रब्बुल आलमीन, तो इसलिए ये है कि ये बदल है, इन प्लेस ऑफ अल्लाह यूज हुआ है, तो वो मजरूर है। दूसरा ये है कि अल्लाह की सिफत है, ये अल्लाह पालने वाला भी है, परवरिश करने वाला भी है, तो चूंकि अल्लाह का लफ्ज इस वक्त मजरूर है, तो अल्लाह की सिफत भी मजरूर होगी। ठीक है, अब ये बताइए कि आलमीना, यहाँ पर जो लफ्ज है आलमीना, मरफू है, मंसूब है या मजरूर है? मैं सवाल पूछने वाली थी और जवाब लेने वाली थी, इसलिए मैंने यहाँ क्वेश्चन लिख लिया, लेकिन जवाब अब मैं खुद देती हूँ। ग्रामर वाले जो हैं वो कम लोग हैं, और आप लोग इंशाल्लाह समझ जाएंगे जवाब इसका। मैं अभी नहीं पूछ रही हूँ आपको, कभी कभी पूछ लूंगी। आलमीना मंसूब, मरफू मंसूब या मजरूर है? मजरूर है। कैसे आपको पता चला मजरूर है? क्योंकि इसमें ऊना नहीं है, ईना है। अगर आलमूना होता तो मरफू होता, आलमीना है उसका मतलब या ये मंसूब है या ये मजरूर है। और ये क्यों मजरूर है? क्योंकि ये मुदाफ इलैहि है, और मुदाफ इलैहि हमेशा मजरूर होता है। रब्बुल आलमीन, रब चेंज होगा, रब अपने उससे पहले जो है उसकी वजह से चेंज होगा, लेकिन मुदाफ है, लेकिन मुदाफ इलैहि जो है वो चेंज नहीं होता है, हमेशा मजरूर होता है। अब इस छोटी सी जो हमने पढ़ा अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, इसकी थोड़ी सी मैं आप लोगों को तफसीर बता दूं, टाइम भी देखती रहूं ना साथ साथ। अल्हम्दुलिल्लाह जो है हमें एक अगेन जैसे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम एक उसूल है, एक प्रिंसिपल है, एक फंडामेंटल प्रिंसिपल है हमारे दीन का। अल्हम्दुलिल्लाह भी हमारे दीन का एक फंडामेंटल प्रिंसिपल है कि अल्लाह ताला को हम स्टार्ट करते वक्त, एंड करते वक्त, दोनों वक्त हम अल्लाह की तारीफ भी करें, अल्लाह का शुक्र भी अदा करें। एवरी एक्शन दैट वी डू, आप देखिए हम खाना भी शुरू करते हैं बिस्मिल्लाह करके शुरू करते हैं, एंड करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह करते हैं, जो भी काम करते हैं बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये आप याद रखिए, फंडामेंटल उसूल है। एक चीज और ऐड कर दूं, मुझे एक बात याद आई कि एक दफा हम शेख यासिर फाजा की क्लास में थे, तो उन्होंने कहा, कितनी उनकी अरबिक जबरदस्त है, इतना अच्छा वो पढ़ाते हैं, तो उन्होंने कहा कि इट टुक मी years टू एक्चुअली फाइंड आउट के सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह और अल्लाह अकबर तीनों के एक्चुअल मतलब क्या है। हमने तो अभी बेसिक शुरू किया ना, हमें इतना कैसे पता चलेगा, लेकिन उन्होंने बताया कि फाइनली उनको समझ में आ गई कि अल्हम्दुलिल्लाह, सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह और अल्लाह अकबर के असल मानी क्या है। तो हम जब कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, ये हो गया। जब हम कहते हैं रब्बिल आलमीन, जब हम कहते हैं उसका मतलब है तमाम जहानों के रब, तो उसका मतलब क्या, हम ये बिलीव करते हैं और हम एक्नॉलेज करते हैं, हम कंफर्म करते हैं कि अल्लाह ताला ही, सिर्फ अल्लाह ही जो है वो अल्टीमेट ओनर है, फुल्ली इंडिपेंडेंट अथॉरिटी है, और जो कुछ भी वो करना चाहे वो कर सकते हैं और वो करते हैं। इंग्लिश में आप कहेंगे कि इज द सोल एंड एब्सोल्यूट एंड अल्टीमेट ओनर of this universe, of the worlds of the universe. He has full independence and full authority to act in the whole of the cosmos. ठीक है ना, ये हमारे लिए एक रीअश्योरेंस है, ये हमारे लिए एक तरह से एक इत्मीनान है, इत्मीनान क़ल्ब है कि एक अल्लाह जो है, हमारा रब जो है, वो हमेशा हमें देख रहा है, हमारे लिए हमें केयर कर रहा है, हमें कभी छोड़ेगा नहीं, वही इंचार्ज है। अगर हमारा कोई, अल्लाह ना करे, कोई ऐसा रब होता, जो लोगों के रब होते हैं, जो लोगों ने अपने बनाए, एक मूर्ति हो गई, एक गाय हो गई, एक कोई भी चीज हो गया, कोई ईसा अलैहिस्सलाम हो गया, कोई भी हो गए, तो हम कैसे, हमें क्या एश्योरेंस रहेगी कि अल्लाह ताला जो हमारा जो रब है वो हमारा टेक केयर कर सकेगा? नहीं, अल्लाह जो है वो रब ऑफ ऑल द वर्ल्ड्स है, तमाम जहानों का है ना। जो चूंटी है उसका रब भी अल्लाह है, जो मकोड़ा है उसका रब भी अल्लाह है, जो चिड़िया है उसका रब भी अल्लाह है, जो सांप है उसका रब भी अल्लाह है। तो अल्लाह सबको कंट्रोल करता है ना। अगर हमें सांप काटने के लिए तो अल्लाह ही उसे रोक सकता है, कोई हमें आग में डाले तो अल्लाह ही उस आग को बंद कर सकता है, हर चीज का रब वही है। ये हमें बहुत एक तसल्ली, इत्मीनान होती है। आप रब के लफ्ज को अच्छी तरह से समझ ले कि वही है जो सब कुछ कर सकता है, वही करने वाला है, उसी से हम मांगते हैं। अर्रहमानिर्रहीम, ये हमने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम में पढ़ लिया था, तो इसकी मैं अपना ग्रामर में जाऊंगी ना ट्रांसलेशन में जाऊंगी। ये दोनों एट्रीब्यूट्स जो है, दोनों सिफात जो है, दोनों रहम से मुंसलिक हैं, और इससे पता चलता है, एक सिर्फ ये ऐड करूंगी कि इन दोनों से पता चलता है कि हमारी एक लिंक है, हमारा एक रिश्ता है, किसके साथ? अल्लाह के साथ। अल्लाह क्रिएटर है, अल्लाह खालिक है, और हम मखलूक है। तो हमारे और अल्लाह के दरमियान जो है एक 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 रिश्ता है, एक ताल्लुक है, वो एक डेफिनेट लिंक है। ठीक है, तो अर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह
الحمدللہ رب العالمین. ٹھیک ہے نا. تو یہ جب ہم کہتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہم یہ بھی یقین رکھتے ہیں کہ ہمارا اور اللہ کا جو رشتہ ہے وہ کس چیز کا رشتہ ہے. ہم لوگ تو کہہ دیتے ہیں نا خوف کا, صرف خوف کا نہیں ہے. اور کرسچن لوگ کہہ دیتے ہیں ہمارا ہمارے اللہ کے ہمارے لارڈ کے ساتھ جو ہے لو کا ہے, وہ ہمیں سناتے ہیں. لیکن نہیں, جب ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ الرحمن الرحیم ہے تو کون رحمان اور رحیم ہوگا؟ اس میں محبت آتی ہے, اللہ کا لو آتا ہے, اللہ کی محبت آتی ہے, اس میں امن آ جاتا ہے, پیس آ جاتا ہے, اس میں ایک یقین دہانی آ جاتی ہے, ری ایشورنس آ جاتی ہے, اس میں کمپیشن آ جاتا ہے, اللہ کا کیئر, Allah cares for us, Allah loves us, Allah wants peace for us, Allah gives us reassurance. تو ہمیں پتہ ہے کہ اللہ ہمارا خیال بھی رکھ رہا ہے, ہمارا دیکھ بھال بھی کر رہا ہے, ہمیں امن سے بھی وہی رکھ سکتا ہے, ہمیں امن دے سکتا ہے, ہم سے محبت بھی وہی کرتا ہے, اور ہمیں یقین دہانی بھی وہی کرا رہا ہے کہ میں آپ کے لیے موجود ہوں, میں آپ کا انچارج ہوں. ٹھیک ہے. تو اس لیے اس سے ہمیں ایک, جب ہم کہتے ہیں بسم اللہ, جب کہتے ہیں الحمدللہ رب العالمین, تو الرحمن الرحیم جب ہم کہتے ہیں, اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم پہ بہت ہی زیادہ رحم کرنے والا ہے اور ہر وقت رحم کرنے والا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ایک حدیث بتائی, میں یہاں صرف آپ سب کو معلوم بھی ہوگی لیکن صرف شیئر کرنا چاہتی ہوں, کہ اللہ کے پاس 100 مرسیز ہیں, 100 مرسیز ہیں, 100 یعنی 100 ان کے پاس رحم ہے, جس میں سے انہوں نے صرف ایک بھیجی ہے اس دنیا میں, ایک, 100 میں سے ایک. اور وہ کس کس کے لیے؟ انسانوں کے لیے, جنوں کے لیے, جانوروں کے لیے, کیڑے مکوڑوں کے لیے, جس کی وجہ سے ہم ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں. اور اس ایک 99 اللہ کے پاس ہے, 100 میں سے ایک جو ہے 1% کہہ لیں, اس میں سے ہم ایک دوسرے سے بھی محبت کرتے ہیں, ایک دوسرے کی کیئر کرتے ہیں, اپنے بچوں کی کیئر کرتے ہیں. اور اسی سے جو وائلڈ اینیملز ہیں وہ بھی اپنے بچوں کی کیئر کرتے ہیں. دیکھیں جنگلی جانور ہیں لیکن وہ اپنے بچوں کی کیئر کرتے ہیں, کیونکہ وہ اتنا 1 مرسی ان کے پاس ہے, اور ہم سب کے پاس ہے, سب کو ملا کے. اور جو 99 مرسیز ہیں وہ اللہ تعالیٰ نے اپنے پاس رکھی بھی ہیں. کس چیز کے لیے رکھی ہیں؟ لکھا ہوا ہے ٹو ڈیل کائنڈلی ود ہز سلیوز on the day of resurrection. یعنی وہ اپنے غلاموں کے ساتھ, جو ہم ہیں اللہ کے سلیوز ہیں, اللہ کے غلام ہیں, ان کے ساتھ آخرت میں اللہ ہمارے ساتھ رحم کر سکے. یہ بخاری میں بھی ہے, مسلم میں بھی ہے. اس کے بعد کیا ہے؟ مالکی یوم الدین. مالک آپ سب کو معلوم ہے, مالک کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ماسٹر انگلش میں, اردو میں انگلش میں اونر بھی کہتے ہیں, کسی چیز کا ماسٹر, کسی چیز کا اونر, اور اردو میں کہتے ہیں مالک. اس کے روٹ لیٹرز ہیں میم لام کاف, میم لام کاف. ملک کے بھی یہی روٹ لیٹرز ہیں اور ملک کے بھی یہی روٹ لیٹرز ہیں, اس کے ڈیٹیل میں ابھی ہم نہیں جا رہے ہیں. مالکی یعنی دا اونر, دا ماسٹر, مالک. یوم کا مطلب آپ سب کو پتہ ہے, ہمیں پتہ ہے, یوم عرفہ ہوتا ہے, یوم عید ہوتی ہے. تو یوم کا مطلب ہے دن, اردو میں ہے دن, انگلش میں ہے ڈے. اور اس کے روٹ لیٹرز کیا ہیں؟ یا واو میم, یا واو میم. مالکی یوم الدین. یوم الدین جڑ کے بنا ہے, یہ لفظ ہے الدین. الدین کے روٹ لیٹرز ہیں دال یا نون, دال یا نون. اور اس کے روٹ لیٹرز کا مطلب کیا ہے؟ روٹ لیٹرز کا مطلب ہے ججمنٹ, روٹ لیٹرز کا مطلب ہے جسٹس, یعنی حساب کتاب, یعنی فیصلہ, یعنی انصاف, یعنی سزا اور جزا. یہ سب ان کے روٹ لیٹرز کا مطلب ہے. تو جب آپ اس کو ٹرانسلیٹ کریں گے مالکی یوم الدین, تو آپ کہیں گے the owner of, یا the owner یا the master of the day of judgment. یوم الدین کا مطلب ہے day of judgment. اردو میں آپ کہیں گے حساب کتاب, اردو میں آپ کہیں گے حساب کتاب یا فیصلے کے دن کا مالک. یعنی اگر آپ اس کو ورڈ ٹو ورڈ لکھیں گے تو آپ مالکی یوم الدین, مالک کو مالک لکھیں گے, یوم کو دن لکھیں گے, الدین کو لکھیں گے جزا, سزا, فیصلہ, انصاف. لیکن جب آپ رننگ انگلش میں لکھیں گے تو آپ لکھیں گے حساب کتاب یا فیصلے کے دن کا مالک. اللہ تعالیٰ یہ کیوں فرما رہے ہیں کہ میں حساب کتاب کے دن کا مالک ہوں؟ کیا ابھی اللہ تعالیٰ ہر چیز کے مالک نہیں ہے نا؟ اللہ تعالیٰ کی ہی ملکیت ہے, میں بھی, آپ بھی, اور ہر چیز وہ ہیں. لیکن اس دنیا میں کیا ہوتا ہے, اب یہ فون ہے, میں سمجھ رہی ہوں کہ یہ میں اس کی مالکہ ہوں, یہ لیپ ٹاپ ہے, میں سمجھ رہی ہوں میں اس کی مالکہ ہوں,
ये पेंसिल है, मैं समझ रही हूँ मैं इसकी मालिका हूँ। और जब हम इस तरह समझना शुरू कर देते हैं ना, हाँ, ये हम प्रिटेंड कर रहे हैं, एक्चुअली हम मालिक हैं या नहीं, बिकॉज अल्लाह मालिक है हर चीज का भी, हर मखलूक का भी। लेकिन हम ये समझते हैं कि हम ओनर्स हो गए, अब हम मालिक है, अब हम जो मर्जी कर सकते हैं, अब तो ये हमारी मिल्कियत है। तो अल्लाह ताला याद दिला रहे हैं कि दुनिया में आपको ये चॉइस देता हूं मैं, कि एक चीज आपके हवाले, ये आपका घर है, आप इसको जैसे डेकोरेट करें, जो करें, आपकी चीजें, आपकी गाड़ी है, टकराएं या जो भी करें, आप उसको रखें, संभालें, पेंट करें। लेकिन यौमुद्दीन में क्या होगा? कोई मालिक नहीं होगा, कोई किंग नहीं होगा, कोई ओनर नहीं होगा, सिर्फ अल्लाह होंगे। तो इससे एक और चीज होती है, जो प्रीवियस आयत थी ना हमारी, इससे जो पिछली आयत थी, उसमें हम कहते हैं ना अर्रहमान अर्रहीम, तो उसको भी अल्लाह ताला ये बता रहे हैं फॉलो अप करके कि ऑल्दो अल्लाह ताला जो है बहुत ज्यादा रहम करने वाले हैं, हमेशा रहम करने वाले हैं, लेकिन साथ साथ वो क़यामत के दिन का, आखिरत के भी वो मालिक हैं, डे ऑफ जजमेंट के वही मालिक हैं। ताकि हम ये ना सोचे ओ अल्लाह माफ कर देगा, बिकॉज हमारा एटीट्यूड है, मेरा और आपका नहीं होगा। लेकिन मैंने बहुत लोगों की से ये सुना है, नहीं अल्लाह माफ करने वाला है। यस, अल्लाह माफ करने वाला है, लेकिन अल्लाह आपको याद दिलाता है, अल्लाह आपको याद दिलाता है कि मैं गुस्सा भी होता हूँ, मैं नाराज भी होता हूँ, और अल्लाह ताला ये भी फरमाते हैं कि मैं क़यामत के दिन का मालिक हूँ, मैं जजा सजा करूंगा, मैं इंसाफ करूंगा, रहम भी करूंगा, इंसाफ भी करूंगा। तो जब हम ये कहते हैं मालिक यौमिद्दीन, तो ये एक और फंडामेंटल उसूल है इस्लाम का, एक प्रिंसिपल है कि हमने बिलीव करना है कि यौम आखिरत है, उस पर हमारी बिलीफ है और हम उसके लिए तैयारी कर रहे हैं। इससे हमारी लाइफ के ऊपर बहुत ज्यादा फर्क पड़ जाता है। जो लोग यौम आखिर में नहीं बिलीव करते, वो कहते हैं दिस इज वन लाइफ, बस खेलो खाओ पियो, क्या ईट ड्रिंक एंड बी मैरी, वो इस तरह बोलते हैं। लेकिन एक बिलीवर जो है, एक मोमिन जो है, एक मुसलमान जो है, हम लोग, मैं और आप, हम क्या इंस्पायर करते हैं? हम कहते हैं कि ठीक है, अल्लाह ने यहाँ हमें फ्रीडम दी हुई है, हमारी सेल्फिश डिजायर्स भी हैं, हमें फ्रीडम भी है, लेकिन हम किस चीज को यूज करेंगे? हम वेल बैलेंस्ड रहेंगे, हम एक जमीर वाली जिंदगी गुजारेंगे, कॉन्शियस एक हम जिंदगी गुजारेंगे, हम ईगो को सामने नहीं रखेंगे, हम अपने सिर्फ ख्वाहिशात को सामने नहीं रखेंगे। इट्स नॉट बी ऑल एंड एंड ऑल, इट्स नॉट बी ईट ड्रिंक एंड बी मैरी। हम एक बैलेंस लाइफ गुजारेंगे, एक लाइफ हमारा वेट कर रही है, आखिरत हमारे लिए वेट कर रही है, वो हम दोबारा, ये बहुत शॉर्ट है, टेम्पररी है, हम जो भी स्ट्रगल कर रहे हैं, एफर्ट कर रहे हैं, कुर्बानी दे रहे हैं, सैक्रिफाइस कर रहे हैं, इट इज फॉर द आखिरा। तो इस बिलीफ के साथ हम ये भी समझ सकते हैं कि जो कुछ इस दुनिया में हमें नहीं मिला, कोई बात नहीं, हमें जो सेल्फिशनेस हमारे ऊपर नहीं आएगी और हमारे अंदर नोबिलिटी आ जाएगी। थोड़ा सा टाइम है, जल्दी से मैं ग्रामर कर दूं, ये जो अभी हमने पढ़ा है उसका। मालिक, मालिक क्या चीज है? इसम, और मालिकी यौम आता है, तो मुदाफ है यौम के लिए, मालिक मुदाफ भी है, इसम है और मुदाफ है। लेकिन अगेन बात आ गई, मुदाफ मरफू क्यों है, इसमें कसरा क्यों है, सॉरी मरफू क्यों नहीं है और इसमें कसरा क्यों है? अगेन बिकॉज ये मालिकी जो है ये अल्लाह की एक सिफत भी है, अल्लाह ओनर है, अल्लाह मालिक है। तो जब सिफा आती है तो उसको उसके साथ एग्री करना पड़ता है जो उसका मौसूफ है। यौम क्या चीज है? यौम मुदाफ इलैहि है मालिक के लिए, लेकिन यौम जो है, अगेन यौम जो है वो अद्दीन के लिए भी मुदाफ है। सो यौम यहाँ पर मुदाफ इलैहि है मालिक के लिए, लिख लें आप, इट्स डबल मुदाफ मुदाफ इलैहि, एक मुदाफ मुदाफ इलैहि के अंदर दूसरा मुदाफ मुदाफ, एक इदाफा के अंदर दूसरा इदाफा है। यौम इज मुदाफ इलैहि फॉर मालिक, मालिकी यौम। और इसी तरह यौम उद्दीन है, तो यौम जो है इट इज मुदाफ फॉर अद्दीन। ठीक है, यहाँ आज रोकते हैं हम। आपको मैंने पहले ही बताया था कि सूरह फातिहा थोड़ा लंबा हो जाएगा, क्योंकि सूरह फातिहा में बहुत सारी चीजें हैं जो एक्सप्लेन करने की हैं, और मैं आपको ये भी बताना चाह रही थी कि कुछ वर्ड्स के जो मीनिंग्स हैं वो एक वर्ड से नहीं समझ सकते, आप उसको एक वर्ड में ट्रांसलेट नहीं कर सकते। तो चलें, अल्हम्दुलिल्लाह जो कुछ हमने पढ़ा ये अल्लाह ताला की इस वक्त हमारे लिए एक अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकी यौमिद्दीन, ये एक हिस्सा है सूरह फातिहा का जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ, अल्लाह ताला की पूरी डिस्क्रिप्शन, तकरीबन पूरी डिस्क्रिप्शन नहीं लेकिन काफी डिस्क्रिप्शन है, जिससे इतनी नॉलेज हमको मिल जाती है कि अल्लाह ताला किस किस्म के हैं और अल्लाह ताला की क्या अथॉरिटी है, क्या मिल्कियत है, और हमें अपनी जिंदगी कैसे गुजारनी है। इंशाल्लाह हम ट्यूसडे को जब पढ़ेंगे तो इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन से डायरेक्टली स्टार्ट करेंगे। जिसने कुछ मिस किया है प्लीज रिकॉर्डिंग सुन लीजिए और उसमें से नोट कीजिए, मैं बार बार रिपीट नहीं करूंगी। अब फ्लोर ओपन है, मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि मैं 10 मिनट आप लोगों के लिए, इस वक्त 11 मिनट आपके पास हैं, बल्कि आप ज्यादा भी टाइम ले सकते हैं। जो भी सवाल है प्लीज, मैंने फ्लोर ओपन किया, आप लोग सवाल पूछिए।
کوئی کوشچن نہیں ہے؟ دین کا ایکچوئل جو مطلب ہے وہ ہے دین، یہاں پر دین کا مطلب ججمنٹ نہیں، میں نے آپ کو بولا دین کا جو روٹ لیٹرز ہے نا اس کا مطلب ہے ججمنٹ. دین کا یہاں پر مطلب ہے جزا، سزا، انصاف، پیئنگ بیک بھی ہے، ریکمپینس بھی ہے. اللہ تعالیٰ جب ہمیں دیں گے اس وقت تو ہمیں ریکمپینس کر رہے ہوں گے نا، ہم نے جو کچھ کیا اس کا مل رہا ہوگا نا. حساب کتاب، ججمنٹ بھی ہے اس میں، حساب کتاب مطلب سب چیزیں. اگر آپ ججمنٹ، جیسے میں نے آپ کو بتایا، آپ ڈے آف ججمنٹ لکھ سکتے ہیں نا یوم الدین کو، جی اوکے لکھ سکتے ہیں. باقی دین آپ کو پتا ہے دین اور بھی کیا چیز ہے؟ دین کیا ہوتا ہے؟ کسی کو لون دیتے ہیں تو وہ بھی دین ہو جاتا ہے. آپ کسی کو کوئی چیز دے رہے ہیں وہ آپ کو واپس دے گا. ہمیں جب اللہ تعالیٰ نے یہ زندگی دی ہے، اللہ تعالیٰ یہ زندگی جب واپس لیں گے ہم سے تو ہم نے جو کچھ کیا اس کا حساب کتاب دینا ہوگا. اچھا شکریہ. جی اور کوئی؟ جی نسرین، اس پہ میں نے جیسے ہم لوگ ترجمہ پڑھتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم تو لفظ آتا ہے شروع کرتا ہوں اللہ کے نام. بہت اچھا سوال عارفہ، I was waiting for this، کہ جب ہم کہتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم جو چیز، حکم یہ ہے کہ جب ہم کوئی چیز سٹارٹ کریں. ترجمے میں نہیں ہے، ترجمے میں بسم اللہ with the name of اللہ، لیکن with the name of اللہ کیا کر رہی ہیں؟ سٹارٹ کر رہی ہیں. سٹارٹ کر رہی ہیں. سٹارٹ کر، جو بھی چیز سٹارٹ کریں گے، میں نے اس لیے بتا دیا فنڈامنٹل پرنسپل ہے، لیکن مجھ سے یہ رہ گیا کہنا کہ ہم جو کہتے ہیں بسم اللہ، اس میں لفظ شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے نہیں لکھا ہوا ہے، شروع کرتی ہوں نہیں، بس اللہ کے نام سے. تو یہ یاد رکھیے جب ہم لکھتے ہیں، اس لیے نا دیکھیں ٹرانسلیشن میں یہ چیزیں ہیں کہ وہ ایڈ کرے. ٹرانسلیشن میں کوئی چیز ایڈ ہو جائے گی، غلط ایڈ ہو جائے گی، کوئی چیز جو ضروری ہے وہ بیچ میں سے نکل جائے گی. تو اس لیے تھوڑا سا ہمیں، جب ہم انشاءاللہ ایک جز کر لیں یا سمجھے سورہ بقرہ کر لیں انشاءاللہ، پھر آپ کو اتنا آ جائے گا کہ آپ لوگوں کو لگے گا آپ خود پورا قرآن خود پڑھ سکتی ہیں انشاءاللہ. So Bismillah ar-Rahman ar-Rahim is not a complete sentence. It is. In the name of Allah. It implies starting. It implies you are starting something with the name of Allah, by the name of Allah, in the name of Allah. It is a complete sentence. Okay, thank you. It is the first ayah. According to some scholars, it's the first ayah of Surah Fatiha. According to others, it is outside of Al-Fatiha. Because every surah has got Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, but that was put later. That all the Bismillah ar-Rahman ar-Rahim were put later. Surah Fatiha already when it started with Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. چلیے آگے اور سوال. Ar-Rahman is like a superlative degree of. Yes, hyperbole, superlative. مطلب اس سے زیادہ کوئی ہو ہی نہیں سکتا ہے نا. جب ہم کہتے ہیں نا غضبان، اس سے زیادہ غصہ کوئی نہیں ہو سکتا ہے. ہم کہتے ہیں نا انا عطشان، مجھے بہت ہی زیادہ پیاس لگی ہوئی ہے نا، تو انا جوعان. اب جب ہم کہتے ہیں نا جوعان کا مطلب میں بہت زیادہ، مجھے بہت زیادہ مطلب جو ہے جوعان، انا تو نہیں کہہ سکتے لیکن آپ یہ کہہ سکتے جوعان کہ بہت زیادہ بھوک لگی ہے اس کو. So can we also say Ar-Rahman is Lord of mercy and Rahim is the giver of mercy? نہیں. Rahim means constantly merciful. So صرف giver اگر آپ کہیں گے نا constantly a constant giver of Rahim جو ہے it's a sifa. It's a sifa. So the noun is what? Noun is Allah. Allah is Ar-Rahman and Allah is Ar-Rahim. So آپ یہ لکھ سکتے ہیں کہ he is the most merciful and the always merciful. These are two attributes of Allah. So Rahim is always merciful. Both are attributes. Rahman and Rahim, they are both attributes or characteristics or qualities. English والے جو لکھنا چاہیں لکھیں. ہم لوگ normal word use کرتے ہیں attributes of Allah. اور اردو میں ہم کہتے ہیں صفات. یہ اللہ کی صفات ہیں. So رحمان جو ہے وہ ساری دنیا کے لیے، اور رحیم صرف آخرت میں مسلمانوں کے ہوں گے؟ نہیں، رحیم بھی ہمیشہ وہ، یہ کسی ٹرانسلیشن میں آپ نے پڑھا ہوگا اس لیے آپ کہہ رہی ہیں، کیونکہ کسی ٹرانسلیشن میں یہ لکھا ہوتا ہے کہ رحیم کا مطلب ہے آلویز، ٹھیک ہے نا، پرپیچولی. تو جو وہ ابھی بھی رحیم ہے وہ بعد میں بھی رحیم ہوں گے. ان کی یہ جو کوالٹی ہے یہ چینج نہیں ہوگی، ٹھیک ہے نا، یہ ہمیشہ رہے گی، تو دنیا میں بھی آخرت میں بھی. اور یہ جو کچھ اسکالرس نے اس کو کر بھی دیا ہے کہ یہ مسلمانوں کے لیے، تو مسلمانوں کے لیے ہی از ایکسٹرا رحیم، ہی از ایکسٹرا رحمان. اس لیے کہ ہر وقت ہم اللہ کو اوبے کر رہے ہیں، اللہ کو ورشپ کر رہے ہیں، اللہ کو سرو کر رہے ہیں، تو کیا ہوگا کہ اللہ ہم سے راضی ہوگا. لیکن جیسے ہم ڈس اوبے کریں گے تو وہ اللہ ہم سے ناراض بھی ہو جائے گا. اور پھر کیا ہوگا آخرت میں بھی اگر ہم نے اوبیڈینٹ نہیں رہے تو وہاں بھی اللہ کی رحمت ہوگی، لیکن اللہ کی رحمت مسلمانوں کے لیے اس لیے ہوگی کہ وی ڈائیڈ آن ایمان.
اگر ہم ایمان پہ خاتمہ, اسی لیے جب وہ تفسیر آپ پڑھیں گی نا جس سے آپ کوٹ کر رہی ہیں, اس میں یہی ہے کہ آخرت میں ہم جو کہتے رہتے ہیں نا کہ خیر ہے اگر کسی کا خاتمہ بالایمان نہیں ہوا ہے, اللہ کی مرضی ہے, اللہ رحمان ہے, اللہ رحیم ہے, اللہ اس کی, میرے ساتھ کئی لوگوں نے بحث کی ہے, اللہ ان کو مغفرت کرنے والا ہے. یس دیٹ از رائٹ, اللہ مغفرت کرنے والے ہیں, لیکن اللہ تعالیٰ قرآن میں کہہ بھی دیتے ہیں کہ جو کافر ہیں, جو مشرک ہیں, ان کے لیے اللہ نے جنت کو حرام کر دیا. تو اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا. اب یہ اللہ کو معلوم ہے کہ کس کا خاتمہ بالایمان ہوا ہے, کس کا خاتمہ بالایمان نہیں ہوا ہے, اور کس کو میسج, دیکھیں صرف خاتمہ نہیں ہے, کس کو میسج دین کا پہنچا, کس کو نہیں پہنچا. ایک بندہ کوئی, ایک بندی کوئی رہ رہی ہے کسی ایک جھونپڑی میں, کسی جنگل میں, کسی صحرا میں, کسی بیابان میں, کسی آئی لینڈ پہ, جس نے کبھی نام ہی نہیں سنا اللہ کا, اس نے کبھی قرآن کا نام نہیں سنا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نہیں سنا. اب اس کو جا کے اگر ہم کہیں کہ تم دوزخی ہو, تم کو اللہ تمہیں معاف نہیں کرے گا, تو یہ ہماری غلطی ہے. جس نے کبھی سنا ہی نہیں, چھوٹا سا بچہ ہے, ابھی وہ پیدا ہوا ہے, 5-6 سال, پیدا نہیں ہوا, 5-6 سال کا ہے, اس نے نہیں سنا ہے, اس کے ماں باپ نے اس کو جو کچھ بتایا ہے, تو وہ تو اس وقت بے گناہ ہے, معصوم ہے. وہ اگر مر جاتا ہے تو ظاہر اللہ اس پہ رحم ہی کرے گا نا. وہ چاہے, وہ تو ابھی مسلمان, وہ تو ابھی پیدائشی, تو ہر کسی کے اندر وہ ایک اللہ کا ایک میثاق ہے, ایک اللہ تعالیٰ نے ہم سے قول لیا تھا, الست بربکم, کہ میں کیا تمہارا رب نہیں ہوں. اور جتنے بھی آدم علیہ السلام سے جتنی بھی اولاد پیدا ہونی ہے آخرت تک, وہ سب نے اپنے, اس وقت ہم سمجھے بیج تھے, ہم ایک ڈراپ تھا, جو بھی تھا, سب نے کہہ دیا بلا شور, ہم آپ کے, آپ ہمارے رب ہیں. اور اب آپ کو پتا ہے نا رب کیا چیز ہے, آپ ہی ہمیں پالنے والے. ابھی رب سے آگے جو چیز آئے گی انشاءاللہ کل ہم نیکسٹ ٹائم ٹیوزڈے کو ہم وہ کریں گے کہ رب کے ساتھ اور کیا چیز ہونا ضروری ہوتا ہے. اور جزاک اللہ خیر. اور پلیز سوال پوچھیے, دل میں نہ رکھیے. ابھی ٹائم ہے آپ کے پاس. نورین آپ کیسے آج سوال نہیں پوچھ رہی ہیں؟ نورین اور صبا, نو کوسچنس. مصباح, جو لوگ ہمیشہ پوچھتے ہیں آج وہ نہیں پوچھ رہے ہیں, کیا بات ہے؟ I have a question. So, Alhamdu is the subject, that is Mubtada, and Lillahi Rabbil Alameen is the predicate, that is Alhamdulillah. Lillah is the predicate. Okay. Rabbul Alameen is another. Khabar, another Mubtada, and then Alhamdulillah is complete. It's a jumla ismiya. Alhamdulillah. And this is Lillahi is khabar. Okay. It's in place of khabar because Lillahi आ गया ना बीच में. Right. वरना जो मुब्तदा और खबर दोनों मरफू होते हैं ना, ये मरफू नहीं है, ली की वजह से मरफू नहीं है. ये मजरूर हो गया. Right. और कोई सवाल अगर नहीं है तो मैं थोड़ा सा ग्रुप लीडर्स के लिए के हिसाब से ये बोलना चाह रही थी कि माशाल्लाह हमारे पास 3 ग्रुप लीडर्स हैं इस वक्त, लेकिन अगर आप महसूस कर रही हैं कि आपके पास ज्यादा लोग आ गए हैं तो आप लोग प्लीज बताएं मुझे. मैंने अभी भी पूछा भी था, नाहिद को पूछा था कि अगर नाहिद इंग्लिश उर्दू दोनों में कर सकती हैं तो नाहिद इज विलिंग. इंशाल्लाह नाहिद लखानी जो है वो आप लोगों को अगर जरूरत है तो वो नौरीन या शमीम या सबा के साथ, जिसके पास ज्यादा स्टूडेंट्स आ गए हैं, ज्यादा ग्रुप बड़ा बन गया, तो उसके साथ क्या नाम है नाहिद शेयर कर सकती हैं, स्प्लिट कर सकते हैं आप लोग ग्रुप को. और अगर आप लोग को लग रहा है फिर भी ज्यादा है, आप लोग सुना नहीं सक रहे हैं, तो एक और बना देंगे इंशाल्लाह. निगार को मैंने रिक्वेस्ट किया था, निगार आज दिख नहीं रही है. निगार का बीच में कॉल भी आई थी, पता नहीं वो ज्वाइन नहीं कर पा रही थी क्या था, लेकिन मैं बीच में कॉल लेती तो शायद मेरा ये कनेक्शन गड़बड़ हो जाता. तो जो भी आप में से जिस ग्रुप के साथ जाना चाहें आप लोग कर लें, देखें. जिसको ग्रामर की बिल्कुल वो नहीं है वो प्लीज सबा के पास रहें, क्योंकि मैंने यही कहा था जो न्यू स्टूडेंट्स हैं जिनको ग्रामर नहीं चाहिए वो ग्रामर ना करें, क्योंकि शुरू में अगर आप ग्रामर सीखना शुरू करेंगे तो आपको बहुत कंफ्यूज हो जाएंगे आप लोग. और ये भी आपको कहा था कि अगर आपको मौका मिले, टाइम मिले, फुर्सत मिले, तो प्लीज आप लोग, जो हम लोगों ने अरबिक 1, 2, 3, 4 के कोर्सेज किए, जिन्होंने नहीं किया है, जिन्होंने किया वो भी रिवाइज कर सकते हैं ताकि उनको ग्रामर रूल्स जरा दोबारा से रिवाइज हो जाएं. और जिन्होंने नहीं किया वो प्लीज अगर मौका मिले तो सुन ले. महनाज ने अभी कहा था शी हैज स्टार्टेड, माशाल्लाह महनाज सुन रही है, और जो लोग भी सुन सकते हैं प्लीज आप लोग उसको सुने.
जिन लोगों ने पहले मैं आप लोगों को लिंक भी इसी पे अभी ग्रुप पे डाल देती हूँ, ताकि जो नए लोग हैं जिनको पता ही नहीं है लिंक क्या है, अरबिक 1, 2, 3 और 4 अगर सुन सकें तो सुन लें। उसमें यह है कि आप क्वेश्चन जो मैं होमवर्क देती थी और बहुत सारे एक्सरसाइजेस कराती थी, उसको आप स्किप करती जाएं, फिलहाल टाइम नहीं है तो उसको स्किप करें, और आप बस खाली ग्रामर सुनती जाएं, रूल सुनती जाएं और लिखती जाएं। इंशाल्लाह आपको हेल्प मिलेगा और फिर आपके लिए ये आसान हो जाएगा। एंड देन यू कैन, अब जो ग्रामर के, जब आप दोबारा इस रिकॉर्डिंग को ग्रामर के साथ सुनेंगे तो आपको ग्रामर भी इंशाल्लाह समझ आएगा। कम से कम इसम फेल हरफ के बारे में आप लोगों को पता होगा थोड़ा थोड़ा, कि जुमला इस्मिया क्या है, जुमला फेलिया क्या चीज है, इंशाल्लाह। और कोई सवाल प्लीज बताएं। सब कुछ समझ आ गया या सब ऊपर से गुजर गया? चलें फिर इंशाल्लाह ताला मिलते हैं ट्यूसडे को, और मैं ये रिकॉर्डिंग बंद कर देती हूँ। क्लासरूम अभी खुला रहेगा, किसी ने कुछ बात करनी है तो कर लें, किसी ने अपने वीडियोस ऑन करने हैं तो कर लें इंशाल्लाह ताला। ओके, चलें मैं रिकॉर्डिंग कहाँ से बंद करते हैं, तो ये बहुत भूल जाती हूँ।